बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मेरे प्यारे बहन भाइयों? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अल्लाह पाक मेरे बहन भाइयों को जहाँ रखे, शाद रखे, आबाद रखे, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। तो मेरे प्यारे बहन भाई, आज का ये जो वजीफ़ा है वो बहुत ही खूबसूरत सा और प्यारा सा वजीफ़ा आज मैं आपको बताने लगी हूँ अपने बहन भाइयों को। ये जो वजीफ़ा है इसके जो मुजरिब और तेज़ असर रखने वाला है, और एक मुट्ठी चावल का ये जो, और अल्लाह तबारक व तआला की सिर्फ एक इसमें मुबारक का छोटा सा खूबसूरत सा वजीफ़ा है। ये वो अल्लाह तबारक व तआला के इसम का वजीफ़ा है जिसको अगर किसी भी मुसीबत, किसी भी मुश्किल में पढ़ा जाए तो फ़ौरन वो मुश्किल हल हो जाती है और मुसीबत जो है वो ख़त्म हो जाती है। रिज़्क़ की तंगी हो या कोई हाजत हो, चाहे घर की हाजत हो या गाड़ी की या औलाद की या किसी किस्म की भी कोई हाजत हो आपकी पूरी ना हो रही हो, तो आपने अल्लाह तबारक व तआला के इसम मुबारक के जो है वो वजीफ़ा कर लेना है। और इतना मुजरिब असर रखने वाला ये वजीफ़ा है कि इसके इतने जल्दी असर नतीजे नज़र आते हैं। बेशर्त ये कि आप यकीन एतमाद के साथ, भरोसे के साथ अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात को हाजिर और नाज़िर रख कर, तवक्कुल बनाकर, उसी को वसीला बनाकर, उसी से ही मदद मांगेंगे और उसी को पुकारेंगे तो इंशाल्लाह वो वजीफ़ा कोई भी आप करेंगे आपको ज़रूर असर दिखाएगा। तो मेरे प्यारे बहन भाई, ये वजीफ़ा क्या है? आपने सिर्फ़ और सिर्फ जो है एक मुट्ठी चावलों के ऊपर इस मुजरिब से अमल को करना है। एक मुट्ठी चावल लेना है, उसको अपने सामने रख लेना है। वजीफ़े को आगे बताने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल निदा कुंज खैर का जो ये जो चैनल है इसको आप लाजमी सब्सक्राइब कर दें, ताकि आपको आसान से जो मैं आपको वजीफ़े बताती हूँ और अल्लाह तबारक व तआला की ये मासूम सी मखलूक की खिदमत के बारे में बताती हूँ, उसकी जो नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें बआसानी, और आप इन वजीफ़ों से जो है वो फैज़ और बरकतें हासिल करते रहें। तो मेरे प्यारे बहन भाई, वजीफ़ा बहुत ही आसान है, मुजरिब सा है। ये वजीफ़ा हर हाजत, हर दुआ के लिए है। आपने इसको किसी भी हाजत के लिए कर सकते हैं। कोई भी आपकी हाजत है, कोई भी आपकी मुराद है, वो आपकी पूरी हो सकती है। और इस मुजरिब से वजीफ़े के जो वसीले से और जो भी हाजत वो आपकी पूरी होंगी, हाजत पूरी होने वाली हैं, उसके बाद आप मुझे लाजमी दुआएं देने वाले हैं। और ये जो लाजवाब सा मुजरिब सा अमल मैं आपको बताने लगी हूँ, यकीन जाने इसको बहुत से लोगों ने किया है। इसको बहुत ही तेज़ और ताकत रखने वाला वजीफ़ा भी कहा जाता है। तो वजीफ़ा क्या है? वजीफ़े को नोट कर लें, पाक साफ़ हो जाए, खुद भी पाक साफ़ हो जाए, जिस जगह पर बैठना है उस जगह पर भी वो जगह भी यानी कि आपकी पाक साफ़ हो, सही हो, साफ़ सुथरी हो। बेहतर यही है कि किसी नमाज के बाद, कोई भी फ़र्ज़ नमाज के बाद आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है। नहीं तो अगर किसी फ़र्ज़ नमाज के बाद आपके पास टाइम नहीं है तो आप किसी भी वक्त इस वजीफ़े को कर सकते हैं, इसकी कोई कैद शर्त नहीं है। एक मुट्ठी चावल लेके किसी साफ़ बर्तन में डाल के उसको अपने सामने रख लें और आपने बिल्कुल खुशी और खुजू के साथ अल्लाह तबारक व तआला को हाजिर नाज़िर रख कर इस अमल को करना है। और फिर आपने सबसे पहले अव्वल व आखिर पढ़ना है दुरूद शरीफ, अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ना है, दुरूद इब्राहिमी को पढ़ लें। आप चाहें तो एक दफ़ा पढ़ लें, चाहे तो 11 मरतबा पढ़ लें, जितनी आपके पास टाइम है आप एक मरतबा भी पढ़ सकते हैं। फिर आपने 100 दानों वाली जो एक तस्बीह होती है अल्लाह समद की, उस तस्बीह को आपने पढ़ना है। अल्लाह समद पढ़ने के बाद आपने उसके बाद सिर्फ़ और सिर्फ एक तस्बीह के ऊपर आपने या वहाबू को पढ़ना है। अल्लाह समद को ये इसमें मुबारक एक तस्बीह पढ़ना है 100 मरतबा, और या वहाबू को भी आपने सिर्फ एक ही तस्बीह पढ़ना है। बस इनको पढ़ने के बाद आपने चावलों के ऊपर दम कर देना है। फिर उसके बाद आपने अल्लाह तबारक व तआला के हुज़ूर हाथ उठाकर दुआ करनी है। हाथ उठाकर दुआ में आपकी जो भी हाजत है, जो भी मुराद है, जो भी दिली ख्वाहिश है, जो भी आपकी परेशानी, मुश्किल, जिस भी मकसद के लिए आप इस वजीफ़े को कर रहे हैं, आपने अल्लाह तबारक व तआला के हुज़ूर रखना है। बस आपने दुआ वगैरह मुकम्मल कर लेनी है। अल्लाह तबारक व तआला से जो जो मांगना है खुशी खुजू के साथ मांग लेना है। उसके बाद आपने इन चावलों को जो है अपने घर की छत पर डाल देना है, ताकि मासूम से परिंदे आएँ और आपके हक़ में खाएँ और दुआ करके जाएँ। जब भी वो आपके घर से खा के जाएंगे, यकीन जाने ये जो परिंदे जब भी आपके घर से खा कर जाते हैं और आपके हक़ में लाजिम दुआ करके जाते हैं, अल्लाह तबारक व तआला इन मासूम सी मखलूक की, बेज़ुबान जो मखलूक है ना, इनकी चहचाने की जो दुआएं हैं बहुत जल्दी खुद जो है वो कबूल करते हैं। इंसान सोच भी नहीं सकता, अल्लाह तबारक व तआला इनकी दुआओं से जो है आपको बुलंदियों पर पहुंचा देते हैं और आपकी किस्मत बदल देते हैं। और आपने सिर्फ़ और सिर्फ इस वजीफ़े को जो है वो हफ्ते में तकरीबन, आपकी हैसियत है तो आप रोज़ भी कर सकते हैं। कोई वजीफ़ा ना भी पढ़ें तो आप परिंदों को डालें, लेकिन इस वजीफ़े को करके डालें तो बहुत अच्छी बात है। इसकी बहुत जल्दी असर नतीजे आपको मिलेंगे। परिंदों की खिदमत करें, अल्लाह तबारक व तआला की मासूम सी जो मखलूक है, कोई भी मखलूक है, चार पाए है,
بلیاں ہیں، کتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس مخلوق کی خدمت کرنا شروع کریں۔ یقین جانیں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو دنوں میں مالا مال کرتے ہیں۔ بہت سے لوگ جو غریب سے غریب تر جو انسان ہے، جو کوٹھیوں اور فیکٹریوں کا مالک بنے بیٹھے ہیں، ان کی بتانے کا راز یہی ملا ہے کہ وہ یہی کہتے ہیں کہ ہم نے مچھلیوں کو کھانا ڈالنا شروع کیا، ہم نے پرندوں کو کھانا ڈالنا شروع کیا، یا ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ جو سب سے چھوٹی مخلوق ہے نا، چیونٹیاں، ان چیونٹیوں کی دعاؤں سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی جو ہے وہ بیڑا پار لگا سکتے ہیں۔ ان چیونٹیوں کی دعائیں لینا شروع کریں۔ کچھ بھی آپ ڈال سکتے ہیں اپنی حیثیت کے مطابق، ضروری نہیں کہ آپ کے پاس بہت زیادہ ہو تو آپ تب ان کو ڈالیں، نہیں۔ آپ کا پیٹ فل ہے نا، آپ کا پیٹ بھرا ہوا ہے نا، تو مطلب آپ کھا رہے ہیں، آپ کو ایک ٹائم کی بھی روٹی مل رہی ہے نا، تو آپ یقیناً جانیں کہ آپ کا پیٹ فل ہے، تو آپ اس روٹی میں سے تھوڑے سے ٹکڑا بھی نکال کے ان مخلوق کو ڈال دیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی اس نیکی کو بھی اتنا پسند کریں گے، اور اس نیکی کے وسیلے سے آپ کی زندگی کو ہے وہ اس طرح سے بدلیں گے جیسے بدلنے کا حق ہوتا ہے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، بتانے کا مقصد صرف یہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس مخلوق کی خدمت کرنا شروع کریں۔ پرندے ہو گئے ہیں، بلیاں ہو گئی ہیں، چیونٹیاں ہو گئی ہیں، یا صحرا میں ندیوں میں جائیں، وہاں پر سوکھی روٹیاں ہوتی ہیں وہ ڈال دیں، یا کچھ بھی ایسی نمکو ہے، کچھ بھی ایسی چیز جو ہے وہ آپ صحرا میں ندیوں میں ڈال دیں، کیونکہ صحرا میں جو معصوم مخلوق ہوتی ہے، بے زبان صحرائی مخلوق ہوتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی دعائیں بھی بہت جلدی سنتا ہے، اور ان کی دعاؤں سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ بہت سے لوگوں کی زندگیاں بدلتا ہے۔ میرا ذاتی تجربہ بھی یہ ہے کہ میں نے جب سے ان پرندوں کو تو اب میں باہر نہیں جا سکتی، میں نے گھر میں ہی روز صبح ایک روٹی بنوانی ہے، روز صبح روٹی خود بناتی ہوں، ان کے ہاتھوں سے، اپنے ہاتھوں سے روٹی بنا کے اس کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس مخلوق کو جب سے میں نے ڈالنا شروع کیا، یقین کریں میں کسی قسم کی تنگی محتاجی کی جو ہے وہ مجھ سے اٹھ گئی ہے، کسی قسم کی مفلسی میرے پاس نہیں رہی، تنگی محتاجی سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اپنی پناہ میں لے لیا ہے، اور کسی قسم کی رزق کے حوالے سے، ہاتھ میں پیسے کے حوالے سے مجھے کبھی کسی قسم کی پریشانی نہیں ہوئی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے اپنی اس مخلوق کی خدمت کو اتنا پسند کرتے ہیں، اس سے دنیا بھی سنورتی ہے اور انسان کی آخرت بھی سنورتی ہے۔ تو جو بھی میرا بہن بھائی اپنی دنیا کو بھی سنورنا چاہتا ہے، اپنی آخرت کو بھی سنورنا چاہتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس مخلوق کی خدمت کرنا شروع کرے۔ ضروری نہیں میں کہتی ہوں کہ بہت زیادہ ڈالنا شروع کرے، گھر میں صرف ایک روٹی سے ہی ڈالنا شروع کرے، یا ایک مٹھی چاولوں سے ہی شروع کرے، اور یہ جو میں آپ کو وظیفے وظائف بتاتی ہوں ان کو اوپر کریں، اور اس کے بعد پھر ان وظیفوں کے بعد اس کے اثر و نتیجے دیکھیں۔ یقین کریں آپ خود میں اپنی بہن کو آ کے کمنٹس میں دعائیں دیں گے۔ جو لوگ بولتے ہیں نا، ہیٹس کمنٹس کرتے ہیں کہ پرندوں کو ڈالنے سے کیا ہوتا ہے، یا ان وظیفوں، یہ وظیفے کہاں ہیں، ان وظیفوں سے کیا ہوتا ہے، یہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکارنے کا ایک ذریعہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ، ہم اتنے گنہگار ہیں نا، ہم اتنے گنہگار ہیں کہ ہم بتا نہیں سکتے، ہم اتنے سیاہکار ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کی مخلوق کی خدمت کے ذریعے، اس کی اسم مبارک کو پڑھ کر، اس کو پکارنے کے ذریعے، اور 5 وقت نماز کو اپنا عادی بنائیں، اس کے ذریعے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکارتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی دعا کبھی بھی رد نہیں کرتے، اور آپ کی قسمت لازمی بدلتے ہیں۔ امید کرتی ہوں میری بہن بھائیوں کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ چینل سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کر کے جو ہے وہ لازمی جائے گا، تاکہ میری آنے والی ہر ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے، اور کمنٹ کرنا نہ بھولیے گا۔